हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज का हमारा मौजू है सर्वाइकल पेन, या जिसको आम ज़ुबान में हम स्पाइनल हेडेक भी कहते हैं। जो मोरे में टीका लगता है किसी भी प्रोसीजर के दौरान, वो ऑपरेशन हो सकता है या कमर के मसाइल के लिए कई दफ़ा फ्लूइड लिया जाता है, या मुख्तलिफ़ मसलों में स्पाइनल फ्लूइड लिया जाता है, या कोई भी ऑपरेशन, कोई भी प्रोसीजर करने के लिए जो ऑपरेशन होता है, जिसको हम आम ज़ुबान में मोरे में टीका लगना कहते हैं, तो उसके बाद अक्सर पेशेंट को पेन की कंप्लेन रहना शुरू हो जाती है। तो उसमें पेशेंट क्या क्या मिस्टेक कर लेता है और उसकी क्या क्या केयर है, आज हम उस बारे में सीखेंगे। सबसे पहले तो पेशेंट जब ऑपरेशन थिएटर से आता है तो आपने अक्सर सुना होगा कि जो ऑन ड्यूटी स्टाफ है वो पेशेंट को कहती है कि आपने तकिया नहीं लेना, गर्दन उठा उठा के नहीं देखना, रेस्ट करना है। तो पेशेंट करते क्या हैं, जैसे मैं गवर्नमेंट जॉब करती हूँ, मेरे पास बहुत ज़्यादा ड्यूटी पे पेशेंट्स होते हैं, तो पेशेंट खामोशी से तकिया ले लेते हैं, या विज़िटर आए हैं बहुत ज़्यादा, विज़िट कर रहे हैं, रेस्ट नहीं करते हैं, तो बाद में पेशेंट कॉम्प्लिकेशंस का शिकार हो जाते हैं। होता ये है कि जब पेशेंट को इंजेक्शन लगाया जाता है स्पाइन में, तो कम से कम 24 आवर्स के लिए पेशेंट को बिल्कुल स्ट्रेट लेटना है। बस थोड़ा बहुत खाने पीने के लिए उठे या यूरिन करने के लिए उठे, ज़्यादातर तो पेशेंट को कैथीटर लगा होता है यूरिन करने के लिए। अगर नहीं लगा तो अगर उसको बेड से मूव होने के लिए अलाउ किया है तो बस वो खाने पीने के लिए उठे और वॉशरूम के लिए उठे। आम रूटीन में वो 24 आवर्स के लिए कोशिश करे ज़्यादातर लेटा रहे। तो जो पेशेंट इस तरह नहीं करते हैं उनके ये पीछे कमर के पट्टे खिंच जाते हैं, पेशेंट कंप्लेन करते हैं इधर बहुत ज़्यादा पेन है। तो उसकी जो है बाद में एहतियात जो है वो आज मैं आपसे डिस्कस करूँगी। नंबर 1 पे तो आ गया तकिया नहीं लेना। नंबर 2 पे या स्ट्रेट बैठना है या स्ट्रेट लेटना है। पेशेंट क्या करते हैं, इस तरह बैठे होते हैं या उनकी कमर बिल्कुल स्ट्रेट नहीं होती, उसकी वजह से वो पेन का शिकार हो जाते हैं। इसके अलावा अपनी बॉडी को हाइड्रेट रखना बहुत ज़रूरी है। कैफ़ीन वाली चीज़ें यानी कि चाय, कॉफ़ी का ज़्यादा इस्तेमाल करना है। इससे ये है कि पेशेंट इस पेन से बचा रहेगा, क्योंकि इसको मैं एक आम ज़ुबान में बताने लगी हूँ कि ये मोरे हैं हमारे, इस जगह से प्रिक हुआ, ये मोरे हैं। अब होता ये है कि जब पेशेंट बग़ैर वजह बैठा है इस तरह, तो इस जगह इंजेक्शन लगा हुआ है। वो होता ये है कि जब पेशेंट इस तरह बार बार उठता है बैठता है बग़ैर वजह, तो इधर से वो उसका इंजेक्शन जो लगा है वो वाली जगह डिस्टर्ब होती है और पेशेंट पेन फील करता है। इसके अलावा जैसे पेशेंट बेड पे लेटा है तो वो कोई भी बात करने के लिए ऐसे लेटा है, गर्दन को बार बार ऐसे उठा रहा होता है, उससे भी ये पेन बढ़ जाती है। इसके अलावा जो बड़ा ऑपरेशन यानी कि सिजेरियन वाली औरतें होती हैं, उनमें ब्रेस्ट इनगॉर्जमेंट की वजह से यानी कि छाती में दूध चढ़ने की वजह से भी ये मसला हो जाता है। मैं स्पेशल ये बताना चाहती हूँ कि औरतों को जो सिजेरियन वाली हैं, छाती में दूध इस दौरान में नहीं चढ़ना चाहिए। दूध बच्चे को पिलाएं, उससे भी वो इस पेन से बची रहेंगी। इसके अलावा अगर पेन फिर भी ठीक नहीं है तो अपने डॉक्टर से, अपने मॉलज से ज़रूर डिस्कस करें। और जो है पैनाडोल टैबलेट पहले दिन जो है 2 दोपहर, 2 शाम और 2 रात को ले, और साथ पानी के गिलास जो है 12 से 14 गिलास पानी, उसमें चाय भी आ जाएगी, जूस आ जाएगा, पानी यानी कि लिक्विड फॉर्म में 12 से 14 गिलास जो है वो आपकी बॉडी के अंदर जाने चाहिए। उसका फ़ायदा क्या होगा कि जब पेशेंट को यूरिन ज़्यादा आएगा तो जो इंजेक्शन का असर है एक तो वो निकलेगा, एक पेशेंट की बॉडी हाइड्रेट जब रहेगी
تو وہ پیشنٹ جو ہے نارمل ہونا شروع ہو جائے گا۔ بہت سارے پیشنٹ ہیں، ان کی سوچ ہوتی ہے کہ جی یورین زیادہ آئے گا، ہم اٹھ نہیں سکتے ہیں، تو وہ پھر اس پین کو اس اٹھنے والی پین سے زیادہ جو ہے وہ ان کو برداشت کرنا پڑ جاتا ہے۔ کئی دفعہ پیشنٹس کو ہمیں جو ہے ناڑ کے ذریعے یعنی کہ ڈرپ لگانا پڑ جاتی ہے جسم میں پانی کی کمی پوری کرنے کے لیے۔ تو میں یہی اسپیشل بتانا چاہتی ہوں کہ اورل انٹیک زیادہ رکھیں اور کیفین کا استعمال زیادہ کریں۔ اپنے جو ارد گرد کا ماحول ہے، اسپیشلی ریلیٹیوز کو جب پیشنٹ کا آپریشن ہوتا ہے تو بار بار کہا جاتا ہے رش کم کریں، ملیں کم، وہ یہی مقصد ہوتا ہے۔ ان تکالیف سے بچانے کے لیے اٹینڈنٹ کو بار بار کہا جاتا ہے کہ پیشنٹ کو ریسٹ کرنے دیں۔ اچھا، میں ایک اور بات ایڈ کرنا چاہتی ہوں کہ بہت سارے لوگ فیس بک پہ، یوٹیوب پہ میرے سے یہ گلا کرتے ہیں کہ جی نرسز کا رویہ اچھا نہیں ہوتا۔ اب میں ایک بات آپ لوگوں سے یہ کرنا چاہتی ہوں کہ رویے ہم ایک دوسرے کے خود بناتے ہیں۔ اگر میں ہوں تو میں اگر کسی کو اچھا ٹریٹ نہیں کروں گی تو آگے سے مجھے بھی ویسا ہی ٹریٹ کیا جائے گا۔ ایک چھوٹا بچہ ہے، اگر ہم اس سے تو کر کے بات کریں گے تو وہ مجھے تو کر کے ہی جواب دے گا۔ تو رویے جو ہیں وہ ہم خود بناتے ہیں، اچھا بنائیں برا بنائیں۔ تو اس لیے میں آپ سب سے یہی ریکویسٹ کرتی ہوں کہ نرسز بری نہیں، آپ کے رویے نرسز کو مجبور کرتے ہیں کہ نرسز آپ سے اس طریقے سے بات کریں۔ لیکن میری 15 سال سروس ہے، میں اللہ کا شکر ادا کر کے کہتی ہوں کہ کوئی ایسا میرے رویے سے کبھی کسی کو پریشانی نہیں ہوئی۔ لیکن اگر کئی دفعہ لوگ ایسے کر جاتے ہیں، لیکن کئی دفعہ سختی اپنے پیشنٹ کو ٹھیک کرنے کے لیے کی جاتی ہے۔ جیسے اب گائنی میں ڈیوٹی ہے تو اکثر گائنی وارڈز کے باہر لکھا ہوتا ہے کہ مردوں کا آنا الاؤ نہیں ہے، تو مرد ادھر جانا اور گائنی وارڈ میں جا کے بیٹھنا وہ بڑا فخر محسوس کرتے ہیں، ان کو کہا جائے تو وہ آگے سے مس بیہیو کرتے ہیں۔ تو اس میں آن ڈیوٹی نرس یا باقی عملہ ذمہ دار کیسے ہے؟ اس کے ذمہ دار تو پھر اٹینڈنٹ ہے نا، جو یہ رویہ بنوا رہے ہیں۔ جب آپ اچھے طریقے سے نہیں سنیں گے تو پھر مجھے یا جو بھی کوئی نرس ہے اس کو آن ڈیوٹی ہوتے ہوئے اپنے پیشنٹ کے لیے سختی تو کرنی پڑے گی۔ اس لیے میں آپ سب کو یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ بجائے کہ آپ اس طرح کی سوچ رکھیں کہ نرسز روڈ ہوتی ہیں، ڈاکٹر روڈ ہوتے ہیں، ہم روڈ نہیں ہوتے، ہم اپنے پیشنٹ کی کیئر کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں۔ لہٰذا میں امید کرتی ہوں کہ آپ جو بھی جن کے مائنڈ میں یہ گلا تھا یا کویسچن تھا، میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو آنسر مل گیا ہوگا۔ تو جو ہے ہم سب پاکستانی ہیں، ہم سب کو ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرنا ضروری ہے، چاہے وہ بڑا ہے چھوٹا ہے، ہم سب ایکول ہیں اور ہم سب ایک دوسرے کی وجہ سے ہی بنتے ہیں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کا یہ موضوع اور آج کی یہ گفتگو آپ کے لیے انفارمیٹیو ثابت ہوئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کوئی بات بری لگی ہے اس ٹاپک کو لے کے تو میں اس کے لیے بھی سوری کرتی ہوں۔ اوکے، خدا حافظ، بائے۔